अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुलाई 2025 की 30 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के साहबजादों ने अमरीकी मीडिया को इंटरव्यू के बाद जो कुछ कर डाला है। ऐवान इक़्तिदार में इस वक्त खलबली मची हुई है। ये वाला काम मरकज़ी क़यादत कर नहीं सकती थी, उन्होंने कर डाला है और उसके अब आफ्टर शॉक्स आना शुरू हो गए। बात यहीं तक नहीं रुकती, असल सुनामी, असल तूफान, असल भौचाल अभी आने लगा है। वो जो समझ रहे हैं ना कि खान साहब के साहबजादे कासिम खान का ये पहला और शायद आखिरी इंटरव्यू था, इसके बाद वो कुछ नहीं करने लगे, उनके लिए अब इत्तलान अर्ज है कि बहुत कुछ पाइपलाइन में है और बहुत कुछ होने लगा है। उसकी डिटेल और तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। बिल्ली थैले से बाहर आ गई है जनाब। लगता है ऐसा है कि प्रेशर बहुत बढ़ गया है अली अमीन गंडापुर साहब के ऊपर। अब वो जो बयानात दे रहे हैं वो इंतहाई कंफ्यूज्ड हैं। वो गुफ्तगू क्या कर रहे हैं, वो करना कुछ और चाह रहे हैं, वो कर कुछ और रहे हैं, दिखा कुछ और रहे हैं। ये वो कहते हैं ना कि तू हम सफर किसी और का, तुझे चाहता कोई और है, कुछ इस तरह की कहानी चल रही है। पता नहीं अंदर खाने क्या चल रहा है, लेकिन इसके जो आफ्टर शॉक्स हैं वो आना शुरू हो गए हैं। उसकी डिटेल्स और तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैंने आपके साथ शेयर करनी है। वही हुआ जिसका खदशा था। सरकार जो है वो नहीं चाहती कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ये कलेक्टिव कोई इजलास कर पाए, लेकिन जिसने इजलास करना है वो थड़े के ऊपर बैठ के भी कर लेगा। वहाँ भी एक कार्रवाई डाल दी गई है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। एक अदद तस्वीर नवाज शरीफ साहब की बड़ी वायरल हो रही है, उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश है कि ऊ करें या थू थू करें, मैक्सिमम कॉमेंट्स किया करें, क्योंकि इम्पैक्ट करने लग गई है फिर से फायरवॉल। और तो इस मुल्क के अंदर कुछ होता नहीं है ना। यानी बेरोजगार 3-3 साल से बैठे हुए होंगे, 6 साल पुराना कोई टैक्स का अमाउंट निकालेंगे और आपके ऊपर डाल देंगे और कहेंगे ये अभी भरो। कभी ये नहीं कहेंगे कि यार बेरोजगारी अलाउंस भी होता है इस मुल्क के अंदर। इतनी बेगैरत हमारी अशराफिया है कि 300-300 अरब रुपए का टीका बैठे बिठाए लगा देंगे चीनी क्राइसिस के ऊपर, शुगर क्राइसिस के ऊपर। लेकिन मजाल है कि ये राइट मेरिटोरियस किस्म के लोगों के साथ खड़े हों। ये बेगैरती ही है। इसको आप मजीद इसके ऊपर क्या बात करेंगे, आप ऊ करके थू थू करके एहतजाज जरूर रिकॉर्ड फरमा सकते हैं। अच्छा जी, टॉप स्टोरी, कासिम खान साहब आगे क्या करने लगे हैं, सुलेमान खान आगे क्या करने लगे हैं, वो शेयर करने से पहले ज़रा ये मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब क्या कहते हैं। वो कहते हैं कि हुकूमत ओछे हथकंडों पर उतर आई है। कुल जमाती कॉन्फ्रेंस यानी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान को कैंसिल करने के लिए ट्यूलिप होटल पर इस्लामाबाद इंतज़ामिया का शदीद दबाव है। क्या मुल्क को शुमाली कोरिया बनाना चाहते हैं जहां अपोजिशन का वजूद ही ना हो। पीडीएम की कौन सी कॉन्फ्रेंस, मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब के कोट एंड कोट जुमले। ट्यूलिप होटल में कुल जमाती कॉन्फ्रेंस रोकने की कोशिश की जा रही है। हुकूमत ओछे हथकंडों पर उतर आई है। कुल जमाती कॉन्फ्रेंस को कैंसिल करने के लिए ट्यूलिप होटल इंतज़ामिया पर शदीद दबाव है और उनके लिए यानी इमरान खान साहब के लिए एहतजाज करना, मामलात को आगे बढ़ाना, ये हमारा आइनी हक है। उस आइनी हक को ना रोका जाए। कल जो है ट्यूलिप होटल के अंदर यानी कल आने वाले कल 31 तारीख को एपीसी बुलाई गई है और होटल इंतजामिया पर कुल जमाती कॉन्फ्रेंस कैंसिल करने के लिए दबाव बढ़ता चला जा रहा है। असद कैसर साहब का भी स्टेटमेंट है, वो मैं शेयर करना चाह रहा हूँ। वो कहते हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस को रोकने के लिए हुकूमत ने दबाव डालना शुरू कर दिया है और कॉन्फ्रेंस 31 जुलाई और 1 अगस्त को इस्लामाबाद में मुनक़िद होना है, मगर होटल इंतजामिया पर कॉन्फ्रेंस रुकवाने के लिए बहुत ज़्यादा दबाव डाला जा रहा है। चलें, ये दबाव तो डाला जा रहा है, कोई टेंशन नहीं है, लेकिन आप करना अगर चाहें तो आपके पास 10,000 रास्ते हैं, कहीं पर बैठकर भी आप इसको कंडक्ट कर सकते हैं अगर चाहें तो। ना चाहें तो कोई मसला नहीं है, नहीं भी हो सकती। अब आ जाते हैं टॉप स्टोरी ऑफ द डे के ऊपर। बल्कि टॉप स्टोरी से पहले ज़रा अली अमीन गंडापुर साहब ने बड़ा कंफ्यूज बयान दिया। इसके ऊपर इमरान खान साहब ने बड़ी ज़बरदस्त एक्सप्लेनेशन दी है। वो कहते हैं कि गंडापुर साहब का बयान 2 मरतबा सुना, इतनी कन्फ्यूजन है कि कुछ मुझे समझ नहीं आ रहा कि वो कहना क्या चाहते हैं। जंग लड़ेंगे, कोई ऑपरेशन नहीं, मदनियात की कोई लड़ाई नहीं, फौज और अवाम के दरमियान साजिश हो रही है, वगैरह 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 वगैरह।
ایسا محسوس ہوتا ہے کہ گزشتہ کچھ عرصے میں پی ٹی آئی حتیٰ کہ گنڈا پور نے بھی جو کچھ کہا وہ سب ایک سازش تھی، اور ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ کہنا کیا چاہتے ہو اور آپ کرنا کیا چاہتے ہو۔ یعنی آج ان کی جو پریس کانفرنس تھی اس کا لب لباب یہ ہے۔ اس کے اوپر زبیر علی خان ہمارے دوست ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایک سازش کے تحت عوام، حکومت اور فورسز کے درمیان عدم اعتماد پیدا کیا جا رہا ہے۔ یہ علی امین گنڈا پور صاحب کے جملے ہیں، اور ہماری روایت ہے کہ ہماری سرزمین پر کوئی مہمان کو نقصان پہنچانے والا ہو تو برداشت نہیں کریں گے۔ 2 اگست سے جرگے شروع کرنے کا اعلان کر رہا ہوں، ہم سب سے مشاورت کریں گے، پھر ایک گرینڈ جرگہ ہوگا۔ بھائی کرنا کیا چاہ رہے ہو بھائی؟ مطلب اتنی ٹینشن میں ہے کہ ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ کیا کرنا ہے۔ اب آ جاتے ہیں قاسم خان کے اوپر، جن کو ابھی لگ رہا تھا کہ قاسم خان اور سلیمان خان کا دورہ، رچرڈ گرینل سے ملاقات، ڈونلڈ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن اور US کانگریس وومن سے ملاقات، یہ بس معاملہ یہاں پر ٹھپ ہو جائے گا، وہ UK جائیں گے، پھر یہ کسی ایک امریکی چینل کو انٹرویو دے دیں گے، وہ چینل ایئر کر دے گا، بات ٹھپ ہو جائے گی، وہ واپس لندن چلے جائیں گے، پاکستان کبھی نہیں آئیں گے۔ نو، ابھی اصل کام کرنے لگ گئے ہیں یہ دونوں، اسی کو اصل سونامی کا نام میں دے رہا ہوں۔ ہمارے پاس اطلاعات یہ ہیں کہ یہ کوئی پہلا ایکشن تھا جو عمران خان صاحب کے صاحبزادے جناب قاسم خان صاحب نے کیا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ایکشنز جو ہیں وہ آنے والے چند دن میں آپ بڑی تیزی کے ساتھ دیکھیں گے۔ اس میں مزید دورے ہیں، امریکہ کا دوبارہ دورہ ہے، اس میں مزید ملاقاتیں ہیں، اس میں بڑی ٹاپ ناچ ملاقاتیں ہیں، بڑے بڑے بزنس کمیونٹی کے لوگوں سے بھی ملاقاتیں ہیں، ہیومن رائٹس کمیشن سے بھی ملاقاتیں ہیں، عدالتوں کے وکلا سے بھی ملاقاتیں ہیں، جوڈیشل جو ایکٹیویزم کرنے والے لوگ ہیں ان سے بھی ملاقاتیں ہیں، اور آنے والے چند دن میں یہ تحریک مزید دباؤ جو ہے ہائبرڈ رجیم کے اوپر ڈال سکتی ہے۔ تو یہ اندر کے ہمارے جو بہت سارے دوست ہیں جو UK کے، اب 3 تاریخ کو 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے اوپر جو ہے وہ ہو رہا ہے، پروٹیسٹ ہو رہا ہے، UK میں جو لوگ بیٹھے ہیں، ادھر ادھر جو لوگ بیٹھے ہیں، سب کے سب ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت جو حالات ہیں وہ اتنے اس طرح کے نہیں ہیں جس طرح کے اس وقت پٹوارستان کو نظر آ رہے ہیں۔ جناب میاں افتخار حسین صاحب ہیں، عوامی نیشنل پارٹی کو کہتے ہیں، خیبر پختونخوا کی تمام سیاسی جماعتوں کا 23 اگست کو امن کے لیے اسلام آباد مارچ کا اعلان ہے، پرامن احتجاج مارچ میں سب کو دعوت دیتے ہیں، یہ میاں افتخار حسین صاحب کہتے ہیں جی۔ اچھا، آج ایک اور انہونی ہوئی ہے، اب اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے آنے والے چند دن میں پتہ چل جائے گا، لیکن میری نظر میں یہ بہت بڑی انہونی ہے۔ ہوا کیا ذرا سنیے گا۔ جناب اپوزیشن لیڈر صاحب جناب عمر ایوب صاحب نے خط لکھا چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو، ربر اسٹیمپ آفس ہے لیکن پھر بھی چلو خط لکھ دیا انہوں نے، اور چیف جسٹس پاکستان یحییٰ آفریدی صاحب نے 9 مئی کیسز کے حوالے سے لکھے گئے اس خط کا جواب لیتے ہوئے نوٹس لے لیا۔ جناب آپ اس کو مذاق سمجھ رہے ہیں؟ نہیں، یہ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ اب مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ نوٹس لے کے نا اس کیس کے اوپر کوئی بڑا فیصلہ نہ جاری کر دے کہ پکا سب کو جو ہے رگڑا لگ جائے، سمجھ رہے ہیں؟ جن کو لگا ہوا ہے اس کو مزید لگ جائے۔ مجھے ایسا لگتا ہے ریلیف والا تو کوئی چانس نہیں ہے، اگر آ جائے ریلیف آ جائے تو سمجھیے گا کچھ بہتری کی امید ہے۔ چیف جسٹس پاکستان یعنی بیلنسنگ فیکٹر ہے، چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ خان آفریدی نے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کے خط کا نوٹس لے لیا۔ عمر ایوب نے 9 مئی کے ٹرائل کے حوالے سے چیف جسٹس کو خط لکھا تھا۔ اچھا، کل کا دن یعنی جمعرات کا دن بڑا امپورٹنٹ دن ہوتا ہے، آپ کو پتا ہے ملاقاتیں ہوتی ہیں۔ عمران خان سے کل اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں کا دن ہے۔ عاطف چودھری، رانا اورنگزیب، سردار محمد علی، سہیل سلطان، وقاص افتخار اور صحافی مظہر برلاس کے نام پر مشتمل لسٹ تیار کر لی گئی ہے۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ یہ لسٹ کتنا کام کرتی ہے کتنا نہیں کرتی۔ ایک اور خبر آ رہی ہے، آپ کو یاد ہوگا CCPA لاہور قمیانہ صاحب بڑے مشہور ہیں، بلال صدیق قمیانہ، اطلاعات یہ ہیں کہ ان کو آنے والے چند دن کے اندر IG KPK لگایا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے مجھے لگتا ہے کہ کارروائی یا اس کے فوراً بعد کارروائی ڈال دی جائے گی علی امین گنڈا پور صاحب کو نااہل کروانے کی یا ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کی۔ ایک تصویر بڑی وائرل ہو رہی ہے، ابھی تھوڑی دیر پہلے مریم نواز شریف صاحب نے ٹویٹ کیا اپنے والد صاحب کی تصویر شیئر کرتے ہوئے کہ واکنگ ڈاؤن دا وکٹری لین ماشاءاللہ، یعنی مریم نواز شریف صاحبہ نے اپنے والد صاحب کی ایک تصویر کورٹ کے اندر، سفید کورٹ کے اندر شیئر کی ہے، اور اس کے اوپر بہت ساری تنقید ہو رہی ہے۔ مطلب وہ وکٹری لین کی بات کر رہی ہیں، لائن تو وہ لگے ہوئے ہیں، اتنا تو ہمیں پتا، لائن لگے ہوئے ہیں، نمبر نہیں آ رہا، سمجھ رہے ہیں بات کو؟ لائن تو پورا خاندانی لگا، نمبر نہیں آ رہا، اللہ کرے نمبر آ جائے، بس یا اللہ نمبر آ جائے، اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ اچھا، کچھ وائرل ٹویٹس، وائرل بیانات، اس لیے گزارش ہے۔ اچھا، ڈاکٹر شہباز گل صاحب بہت کامنٹ کر رہے ہیں، ان کی بات جو ہے اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ آپ کو بھی غور کرنا چاہیے، ان کی پارٹی کی مرکزی قیادت کو بھی غور کرنا چاہیے۔ ایک بندے نے بڑا سفر کیا اور باہر بیٹھ کے اوپر بہت کھل کر بول رہا ہے، ان کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے، میرا خیال ہے۔
शहबाज गिल साहब कहते हैं मेरा कसूर सिर्फ एक है, मैंने नाम लेकर तनकीद करता हूं, मैं भी बादशाह का पट्टा गले में पहन लूं, हल्की ढोलकी की थाप पर रक्स करूं, अपने ताल्लुकात बनाऊं, दोस्तियां बचाऊं, अहम मौक़ों पर खामोशी इख्तियार करूं, अधूरी सी बातें करूं तो मैं भी अच्छा लगूंगा। फिर वो कहते हैं कि नुमाइंदगान की तरफ से भरपूर डिमांड की गई है कि बाहर बैठे लोगों को पार्टी से अलग किया जाए। शहजाद अकबर और मेरे नाम पर फिर दायरा लगा दिया गया है। हमला आवर माफिया जो भी कर ले, खरी बात करने से कभी बाज नहीं आऊँगा। बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है, और इसके ऊपर बाकी क़यादत को सोचना चाहिए। आज़म स्वाति साहब, अभी थोड़ी देर पहले उनका एक कमेंट आया, वो कहते हैं फैसला साजों से कहते हैं हम इदारों का एहतराम करते हैं, मुतालबा है कि इमरान खान को जेल से बाहर निकाला जाए। पाक भारत जंग में जो हमें इज़्ज़त मिली है उसके इस्तेहकाम के लिए इमरान खान का बाहर आना बहुत ज़रूरी है। मैं लाल मल्ही का कमेंट पढ़ रहा था, बड़ा इंपॉर्टेंट। वो कहते हैं नवाज लीग के एक एमपीए को थप्पड़ लगाना, उस पर शोर मचा हुआ है, लेकिन 8 फरवरी को 25 करोड़ आवाम को धांधली का थप्पड़ पड़ा, किसी को याद नहीं। चीनी एक्सपोर्ट में 300 अरब रुपए का गीला करके जो थप्पड़ मारा गया वो किसी को याद नहीं। वेरी एप्टली पॉइंटेड आउट। मैं इतना कहना चाहूंगा, कैसे कर लेते हो यार, कैसे कर लेते हो। आज जो है गैलप के सर्वे की एक रिपोर्ट आई है, बिलाल कियानी साहब इसके ऊपर कमेंट करते हैं, गिलानी साहब। वो कहते हैं हमारे हालिया सर्वे के मुताबिक 18 से 30 साल के 1/4 अफराद मुल्क छोड़कर जाना चाहते हैं, 18 to 30 ईयर्स, लेकिन वो जा नहीं पाते क्योंकि पाकिस्तान का जो पासपोर्ट है बहुत कमजोर है और बदतरीन पासपोर्ट में शुमार होता है। अंडर ग्रेजुएट डिग्री रखने वालों की शरह 50% से भी ज्यादा है, और वो करें तो इस सारी सिचुएशन के अंदर क्या करें। मैं इतना कहना चाहूंगा भाईजान, कैसे कर लेते हो यार। व्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।